बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ 7 स्टार ग्रुप ऑफ कंपनीज़ को कि उन्होंने एक खूबसूरत 7 स्टार हाइट्स की सूरत में बना के आज अपने क्लाइंट्स को हैंड ओवर किया और एक कदम और आगे बढ़ाते हुए एक बड़े प्रोजेक्ट का आज जनाब सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर से उसका संग बुनियाद रख पाया। इसके लिए मैं चौधरी अनवार साहब को, उनके 7 स्टार्स को और उस सारी फैमिली को और 7 स्टार ग्रुप ऑफ कंपनीज़ को मुबारकबाद पेश करता हूँ। यहाँ तशरीफ़ फरमा चेयरमैन ज़िला कौंसिल मीरपुर, रेड क्रिसेंट आज़ाद जम्मू कश्मीर के चेयरमैन, इसके अलावा बहुत माज़ज़ मेहमानान, कोई यूरोप से, कोई इंग्लैंड से और आज़ाद जम्मू कश्मीर के कोने कोने से यहाँ तशरीफ़ लाए। ये 7 स्टार ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के साथ आपकी मोहब्बत की अलामत है। मुझे 7 स्टार ग्रुप ऑफ कंपनीज़ को बनते और इसको यहाँ तक पहुँचते हुए देखने का एजाज़ हासिल है। मुझे याद है कि मैं एक मकाम पे मीरपुर में मौजूद था, तो एक दिन इनके एक भाई इरफान मेरे पास आए, जिन्हें मैं पहले नहीं जानता था। इनकी फैमिली को तो मैं बहुत अरसे से जानता था, लेकिन ये चूँकि छोटे थे और नौजवान, तो एक 22 साल का नौजवान आया तो मुझे कहने लगा कि मैं पुलिस स्टेशन मंगला का कंडक्टर हूँ और इस तो मैंने कहा फिर काम क्यों नहीं शुरू करते? तो कहने लगा पैसे नहीं है। तो मैंने कहा अगर पैसे नहीं है तो आपने काम क्यों लिया? उसने कहा मेरे पास तो पैसे हैं, गवर्नमेंट के पास पैसे नहीं है। तो मैंने कहा गवर्नमेंट के पास पैसे हो जाएंगे, काम शुरू करें। तो आप यकीन जानिए कि दूसरे दिन उन्होंने काम शुरू किया और पुलिस स्टेशन की तामीर की कंप्लीट होने तक वो पैसे गवर्नमेंट के साथ फिर भी नहीं हो सके और उन्होंने खाना कंप्लीट किया और उसके बाद पैसे भेजे। इसी तरह इनको जिस तरह के ये बार बार यहाँ कहा गया है कि जी इन्होंने फलां मनसूबे बनाए, फलां जगह बर वक्त, बल्कि वक्त से पहले लोगों को हैंड ओवर किए, तो मैं इसका यानी शाहिद हूँ कि इन्होंने आज़ाद जम्मू कश्मीर में और पंजाब में जिस कदर मनसूबे इन्होंने दिए, उनको बिल्लों की तरफ देखे बगैर, इस बात को देखे बगैर कि उसके पेमेंट्स मिली हैं या नहीं मिले, इन्होंने हमेशा वक्त से पहले उनको मुकम्मल किया और मुकम्मल करके वो हुकूमती मंसूबे थे या प्राइवेट या जो भी थे वो सारे कंप्लीट करके हैंड ओवर किए। हाल ही में आप लोगों ने सोशल मीडिया पे और नेशनल मीडिया पे देखा होगा कि इन्होंने एक्सप्रेस वे सियालकोट की जानिब जाने वाली उस पर जो काम था वो भी 1 साल पहले ख़त्म करके जो केयर टेकर चीफ मिनिस्टर थे उनसे इनाम भी लिया और उनसे पूरे मुल्क के मीडिया के सामने दाद भी हासिल। तो ये इनकी कमिटमेंट है अपने काम के साथ, अपने लोगों के साथ, और यही वजह है कि आज हमारे लेफ्ट साइड के ऊपर 7 स्टार हाइट्स जो है ये एक अपने वक्त से 1 साल पहले तकमील करके अपने क्लाइंट्स को इन्होंने चाबियाँ दी। मुझे इस बात का पूरा यकीन है कि आज जिस मंसूबे न संग बुनियाद रखा गया, इसको भी ये अपने जो इनका मंसूबा है जिसमें आपको बताया गया है कि ये इतने अरसे में मुकम्मल करेंगे, उससे पहले ये अपने क्लाइंट्स को ये हैंड ओवर करेंगे। इनकी कमिटमेंट इससे पहले कि इस बात की गमाज़ है कि ये जो वादा करते हैं उसको पूरा करते हैं। एक इसमें मैं एक आपको बात बताऊं कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के लोग दुनिया के कोने कोने में बसते हैं
وہ انویسٹ بھی کرنا چاہتے ہیں، لیکن بدقسمتی سے مختلف جگہوں پہ ہمارے لوگوں کے ساتھ دھوکے اور فراڈ ہوتے ہیں، جس وقت 7 اسٹار گروپ آف کمپنیز جیسے لوگ اس طرح کے منصوبے شروع کریں گے جو نیک نام بھی ہیں اور برقرفتار بھی ہیں، تو مجھے یقین ہے کہ ہمارے اوورسیز پاکستانی بھی، ہمارے پاکستانی بھی، AJK کی کونے کونے سے لوگ بھی ان کے ساتھ تعاون کریں گے۔ آزاد کشمیر کے اسلام آباد اور راولپنڈی میں بے شمار لوگ بڑے بڑے بزنس امپائر انہوں نے کھڑے کیے ہیں، جس کی ایک وسعت آزاد کشمیر کے ایک ہمارے بھائی سردار ریاض صاحب ہیں، جنہوں نے سینٹورس کی صورت میں کھڑا کیا، اور آپ کے سامنے ہزاروں لوگ اس میں کام کر رہے ہیں، اور یہ مجھے پورا یقین ہے کہ یہ اسی طرح کا یہ منصوبہ ہوگا، اس میں ہم ہزاروں لوگوں کو نہ صرف روزگار مہیا ہوگا بلکہ بے شمار لوگ اس میں رہیں گے، اس میں کاروبار کریں گے اور آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے۔ تو میں ایک دفعہ پھر آپ سارے حضرات کو یہ بتاتا چلوں کہ میں راملہ کوٹ سے میرا تعلق ہے، ویمبر میں اپنی سروس کے حوالے سے رہا، اور میرپور ویمبر اس ایریے میں جہاں جہاں انہوں نے کام کیا، آج آزاد کشمیر میں میں پوری ایمانداری سے آپ کو یہ کہتا ہوں کہ جس جگہ کوئی ٹینڈر ہوتا ہے، جس جگہ کوئی سرکاری بلڈنگ بن رہی ہوتی ہے، کوئی روڈ بن رہی آتا ہے، لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ جی 7 اسٹار والے نئے تاکہ وہ ٹائم پہ ختم بھی کریں اور معیار بھی برقرار ہے۔ تو میں اسی امید اور اسی توقع کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ یہ جو منصوبہ انہوں نے آج جس کا سنگ بنیاد رکھا ہے، یہ اسی اپنی محنت اور کاوش سے اپنے سابقہ روایات کو برقرار رکھتے ہوئے اپنے کلائنٹس کو اس کو ہینڈ اوور کریں گے، اور ہمیشہ لوگوں میں اپنی جو ساتھ کو برقرار رکھیں گے۔ میں ایک دفعہ پھر آپ سارے حضرات کو یہاں جو تشریف لائے، آپ کو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ کی ان کے ساتھ یہ محبت بھی ہے، اور میں رضوان صاحب کو، ان کے بھائیوں کو، خاص کر محسن صاحب ان کے سب سے بڑے بھائی ہیں، اور انہوں نے اس 7 اسٹار گروپ آف کمپنی کی بنیاد رکھی اور آج یہ ایک تناور درخت بن چکا ہے۔ ان سب کو بہت مبارک دیتا ہوں، اور آپ سارے لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ بس نا۔